वेल सो फुल स्टैक जावास्क्रिप्ट का ये जो सेशन है नेक्सस बेरी के प्लेटफॉर्म से हमने ऑर्गेनाइज़ किया है। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि आपको ट्रेनर से इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है। आप लोगों के हम इस सेशन के लास्ट पे क्वेश्चंस लेंगे। आप लोगों के जो भी क्यूरीज़ हैं, जो भी आप लोग क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, जो भी कमेंट्स हैं, उनको एड्रेस करेंगे। इसमें आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक फुल स्टैक डेवलपर जो है बनने के लिए क्या क्या एक्सपर्टीज चाहिए। जो कोर्स हमने डिज़ाइन किया है स्पेशली, वो किस तरह से मार्केट में बाकी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन से मुख्तलिफ है। हमारे जो ट्रेनर्स हैं उनकी क्वालिफ़िकेशन, एक्सपीरियंस, एक्सपर्टीज़ किस तरह से हम समझते हैं कि आप लोगों के लिए ख़ास तौर पर जो एक अच्छा डेवलपर बनने के लिए जो ट्रेनर चाहिए उससे बड़ा मैच करती हैं। सो स्टार्ट करते हैं सेशन को। जो कंटेंट्स हैं, पहले मैं ऑब्वियसली इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करूंगा, फिर हम फुल स्टैक डेवलपमेंट, मर्न स्टैक, पाइथन, जेंगो, ये जो डिफरेंट ऑप्शंस हैं जो मॉडर्न वेब डेवलपमेंट में रिसेंटली इमर्ज हुई हैं उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। मोबाइल ऐप डेवलपमेंट किस तरह से रिएक्ट के थ्रू कर सकते हैं, जावास्क्रिप्ट का जो लेटेस्ट एडिशन है ES6 इसके हवाले से, और इंडस्ट्री ट्रेंड्स के हवाले से डिस्कशन करते हैं। कोर्स का भी ऑब्वियसली आपको जो है वो डिटेल शेयर करते हैं। जो हमने कोर्सेज डिज़ाइन किए हैं स्पेशली आपको फुल स्टैक डेवलपर बनाने के लिए, उसमें क्या डिटेल्स हैं उसके बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल, आई माई सेल्फ इज़ राना मोहम्मद अजमल। आई एम ए PhD स्कॉलर और फ्रॉम लास्ट 25 ईयर्स प्लस ही हो गए अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट में अपनी सर्विसेज परफॉर्म कर रहा हूँ। करंटली एक कपल ऑफ कंपनीज में जिनमें मैं सर्व कर रहा हूँ, उसमें नेक्सस बेरी के दोनों जो इंस्टीट्यूट्स हैं, कह लें एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और दूसरा सॉफ्टवेयर हाउस जो सॉल्यूशंस का डिपार्टमेंट है, उनमें मैं अपनी सर्विसेज परफॉर्म कर रहा हूँ। टेक्निकली मेरी जो पर्सनल एक्सपर्टीज़ हैं एडमिनिस्ट्रेटिव के अलावा वो मर्न स्टैक में है। स्पेशली मर्न स्टैक का कोर्स हमारा बहुत ही स्पेशल जो है वो कोर्स है। रिएक्ट में, रिएक्ट नेटिव में हम बड़ा एक्सटेंसिव अपने सॉफ्टवेयर हाउस में भी प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, और बहुत ज़्यादा तादाद में मेरे साथ जो इंटर्नीज़ हैं, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं पास आउट हुए, वो इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स में बड़ा अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं विद इन नेक्सस बेरी सॉल्यूशंस एंड आउटसाइड द नेक्सस बेरी एज वेल। बल्कि मर्न स्टैक का कोर्स हमारा जो है वो इतना मैच्योर है कि आप हमारे फेसबुक पेज पे जाएं, पिछले 5 साल में अगर आप इवेंट्स को स्क्रॉल करें तो आपको 5 साल पहले के इवेंट्स भी इसमें नज़र आते हैं और बड़े रेगुलरली नज़र आते हैं, क्योंकि मर्न स्टैक पे हमने बहुत इन्वेस्टमेंट की। वी पुट अ लॉट ऑफ एफर्ट टू इम्प्रूव दिस कोर्स, टू डिज़ाइन इट्स करिकुलम। इसको प्रोजेक्ट ओरिएंटेड बनाने के लिए एकेडेमिया में जो अक्सर इश्यूज रहता है इंडस्ट्री और जो टीचिंग का जो एक गैप है उसको किस तरह फिल किया जाए और अच्छे लर्नड डेवलपर्स कैसे बनाए जाएं, चाहे वो कंप्यूटर साइंस की बैकग्राउंड से हों, चाहे वो नॉन कंप्यूटर साइंस की बैकग्राउंड से हों, लेकिन वो इस तरह मूव करना चाह रहे हों। सो इस रीज़न की वजह से हमारे पास इस कोर्स में बड़े लार्ज नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह आते हैं। हमारी जो ओरिएंटेशन है वो वीकली होती है, सेशंस वीकली होते हैं, जिसमें कि हम कुछ ये इस तरह से बैकग्राउंड कन्वे करते हैं, अभी आगे मैं डिस्कस करूँगा, फिर आप लोगों के क्वेश्चंस लेते हैं। सो मल्टीपल सेशंस चल रहे होते हैं, मल्टीपल ट्रेनिंग की ऑप्शंस हैं, ऑनलाइन है, ऑफलाइन है, आपके पास जो है वो वीकडेज है, वीकेंड सेशंस एंड सो ऑन। सो मर्न स्टैक का जो कोर्स है, अगर आप इसमें ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ये बड़े यकीन से कह सकता हूँ कि इससे बेहतर एनवायरनमेंट, इससे बेहतर करिकुलम जो डिज़ाइन हुआ है, इससे बेहतर लेक्चर्स की जो क्वालिटी है वो इंशाल्लाह आपको कहीं और नहीं मिलेगी। सो फुल स्टैक डेवलपर इन जनरल सेंस में अगर हम बात करें, सो ऐसा डेवलपर जो फ्रंट एंड, बैक एंड और डेटाबेस तीनों में एक्सपर्टीज़ रखता है, यानी ना सिर्फ वो फ्रंट एंड डिज़ाइन UI प्रोड्यूस कर सकता है, UI लेयर पे काम करता है, बल्कि बैक एंड सर्वर से जो कम्युनिकेशन है, डेटाबेस से इंटीग्रेशन है, उसमें भी उसकी एक्सपर्टीज़ होती है।
ریسنٹلی کیونکہ پاپولیشن جو ہے, جو ہماری آڈینس ہے, جو ہمارے کسٹمرز ہیں, موبائل پلیٹ فارم سے بہت زیادہ اٹیچڈ ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ دا ریئل فل اسٹیک ڈیولپر از دا ون ہو ہیز ایکسپرٹیز ان not only web but also in mobile apps. اور موبائل ایپس میں ایکسپرٹیز کے لیے یہی ویب کی ہی ٹیکنالوجیز, یہی ویب کا ہی نالج جو آپ نے لیا, جس میں آپ نے جاوا اسکرپٹ لینگویج سیکھی, ریئیکٹ کی لائبریری سیکھی. اس میں انٹرسٹنگ ریئیکٹ میں یہ ہے کہ اسی ریئیکٹ کے تھرو آپ جو ہے موبائل ایپس بھی بنا سکتے ہیں, نہ صرف اینڈرائڈ پلیٹ فارم کے لیے بلکہ آئی ایس پلیٹ فارم کے لیے. دیٹس وائی وی کال اٹ اے کراس پلیٹ فارم یا ملٹی پلیٹ فارم. یہ آپ کے پاس انوائرمنٹ ہے وین یو آر ورکنگ ان ریئیکٹ. تو ریئیکٹ جے ایس, ریئیکٹ نیٹو, سو ریئیکٹ کی لائبریری اسی لیے بہت زیادہ پاپولر ہے کہ اس میں جو ہے وہ اٹس ویری ایفیشینٹ, ایزی ٹو لرن, اور اس میں جاب اپرچونیٹیز کا بھی اسکوپ بہت زیادہ ہے. پریویسلی فل اسٹیک ڈیولپر کا ٹائٹل نیو ہے, چند سالوں سے بہت ہی وائرل ہوا انڈسٹری میں. اس سے پہلے عام طور پر ایک ڈیولپر اپنے لیے ایک ہی ٹائٹل ہمیشہ رکھتا تھا. وہ کہتا تھا جی میں فل اسٹیک ڈیولپر نہیں بلکہ میں فرنٹ اینڈ ڈیولپر ہوں, یا میں موبائل ایپ بھی بہت بڑا اسکل سمجھا جاتا تھا. اس میں بھی بڑی سیگریگیشن تھی کہ وہ اینڈرائڈ ڈیولپر ہے یا آئی او ایس ڈیولپر ہے. سو اس حوالے سے یہ اس میں ایک یونیک کریکٹرسٹک آتی ہے کہ آپ کے پاس ایک ایسا پلیٹ فارم, لرننگ آپ کس طرح سے کریں کہ آپ جو ہے اتنے ڈائیورسیفائیڈ, یہ جو ڈفرنٹ نیچر کی جو ہے وہ پلیٹ فارمز ہیں, فریم ورکس ہیں, مائنڈ سیٹ ڈفرنٹ ہے کہ فرنٹ اینڈ جب آپ ڈیولپ کر رہے ہیں یو آر فوکسنگ آن ڈیزائن, یو آر فوکسنگ آن لے آؤٹس, اے پی آئی سرور سے جو ڈیٹا آنا ہے اس کو کیسے مینیج کرنا ہے. جب بیک اینڈ پہ کر رہے ہیں تو اس وقت ڈیزائن نہیں ہے, ٹوٹلی لاجک پہ آپ کام کر رہے ہیں, پروگرامنگ کا پیورلی انوائرمنٹ ہے. اس طرح ڈیٹا بیس کے لیے الگ ہے, موبائل ایپ کے لیے الگ ہے. سو اگر آپ فل اسٹیک ڈیولپر کی لائف کو دیکھیں تو اس کے لیے اس طرح فیزیبل نہیں ہے کہ ہر پلیٹ فارم کے لیے وہ الگ الگ پروگرامنگ لینگویجز سیکھے, اور الٹیمیٹلی کسی میں بھی اسپیشلائزیشن اس کی پھر نہیں بنے گی. اگر وہ موبائل ایپ میں اینڈرائڈ کرتا ہے تو جاوا کوٹلن سیکھے, آئی او ایس کے لیے سوئفٹ سیکھے, اگر وہ ڈیٹا بیس میں کام کر رہے تو ایس کیو ایل سیکھے, بیک اینڈ سرور سائڈ پروگرامنگ کے لیے جو پاپولر پلیٹ فارم رہے ہیں پی ایچ پی, ڈاٹ نیٹ وغیرہ. تو اتنی زیادہ لینگویجز کو سیکھنا, ان کا پورا ایکو سسٹم لرن کرنا, پھر اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا, یہ بہت بڑا چیلنج ہے. تو اس چیلنج کو ہم سالو کرتے ہیں 6 months میں. ہم جو ہے وہ اس پرٹیکولر ایریا میں آپ کو ایکسپرٹیز جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں. کیسے یہ ممکن ہے کہ 4 to 6 months, 4 months کا ٹریک بھی آپ لے سکتے ہیں, 6 months کا بھی. فرام 4 to 6 months آپ کس طرح سے یہ جو ہے وہ اتنا کو سیکھ سکتے ہیں. تو سب سے جو مزے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو لرننگ بہت زیادہ نہیں کرنی پڑتی. جب آپ من اسٹیک میں 2 آپشنس ہم ٹریکس کہہ لیں پرووائڈ کرتے ہیں. ایک جاوا اسکرپٹ بیسڈ ہے, پہلے پہ بات کرتے ہیں, دوسرا پائتھن جینگو کا جس کو میں لیٹر آن ڈسکس کرتا ہوں. ان جو آپشن 1 ہے یہ 100% جاوا اسکرپٹ بیسڈ ٹریک ہے جس میں فرنٹ اینڈ ڈیزائن کرنا, بیک اینڈ سرور سائڈ پروگرامنگ, ڈیٹا بیس کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں یا موبائل ایپس کی چاہے اینڈرائڈ یا آئی او ایس, پروگرامنگ لینگویج آپ کی تھرو آؤٹ فرنٹ اینڈ ٹل بیک اینڈ ٹل موبائل ایپ سیم رہتی ہے. اور جاوا اسکرپٹ پروگرامنگ لینگویج ہے جس میں لائبریریز الگ الگ ہیں, لینگویج ایک ہے, لائبریریز الگ ہیں. لائک آپ فرنٹ اینڈ میں کام کر رہے ہیں ریئیکٹ جے ایس کو آپ سیکھیں گے, موبائل ایپ کے لیے ریئیکٹ نیٹو کو, بیک اینڈ سرور سائڈ کے لیے ایکسپریس کو. لیکن یہ یاد رکھیں ہر لائبریری جو ہے وہ کسی نہ کسی پروگرامنگ لینگویج میں ہی لکھی گئی ہے. اور یہ جو تمام لائبریریز ہیں ریئیکٹ نیٹو, ایکسپریس, یہ پروگرامنگ لینگویجز نہیں ہیں, جو بگنرز ہیں ان کے لیے اسپیشلی یہ لائبریریز ہیں. اور یہ لائبریریز جس لینگویج میں لکھی گئی وہ جاوا اسکرپٹ ہے. تو الٹیمیٹلی آپ کی زیادہ جو ایفرٹ اس میں لگتی ہے, جس پہ آپ کو بہت زیادہ فوکس کرنا ہوتا ہے, وہ جاوا اسکرپٹ پروگرامنگ لینگویج ہے. وانس آپ لینگویج اچھی سیکھ لیتے ہیں, اس پہ اچھی گرپ لے آتے ہیں, پھر اس لینگویج میں لکھی ہوئی لائبریریز کو یوز کرنا, اس میں کسٹم لاجک لکھنا, وہ آپ کے لیے زیادہ ڈیفیکلٹ نہیں ہوتا.
तो लाइब्रेरी को सीखना रिलेटिवली आसान टास्क होता है, लैंग्वेज पे ग्रिप करना, उसका सिंटेक्स सीखना, उसमें लॉजिक बिल्डिंग स्किल्स लेके आना, एल्गोरिथम, डेटा स्ट्रक्चर्स और कंप्लीट जो उसमें लॉजिक आप बिल्डिंग के मराहल को अच्छे तरह से समझें, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। तो इसमें रिएक्ट का इसीलिए स्लोगन ही ये है, लर्न वंस राइट एनीवेयर। अगर आप आए इसमें रिएक्ट की साइट पे अगर आप आए तो देखें ये स्लोगन रिएक्ट का है, लर्न वंस राइट एनीवेयर। यानी अगर आप एक दफा सीख लें ये लाइब्रेरी तो आप जावास्क्रिप्ट बेस, तो आप ना सिर्फ जो है वो ये आगे एनिमेशन बता रही है कि आप एंड्रॉयड के लिए, मोबाइल फोन के लिए, टैबलेट्स के लिए, वेब एप्स और तमाम जो है वो लीडिंग जो प्लेटफॉर्म, इवन VR तक इसमें सपोर्टेड है रिएक्ट में। ऑल्दो इस कोर्स में हम वर्चुअल रियलिटी को डिस्कस नहीं कर रहे, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए रिएक्ट के 3 फ्लेवर हैं, रिएक्ट JS, रिएक्ट नेटिव और रिएक्ट 360 डिग्री। अच्छा, इसमें मोबाइल ऐप के लिए तो है, वेब के लिए तो है, लेकिन इंटरेस्टिंग ये है कि डेटाबेस जो MongoDB है, जो बड़ी ट्रेंडिंग चल रही है, NoSQL डेटाबेस इसे कहते हैं, MongoDB से इंटरेक्ट करने के लिए भी SQL नहीं यूज होती, स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज नहीं यूज होती, बल्कि इसको कहते हैं NoSQL डेटाबेस है। MongoDB से इंटरेक्ट करने के लिए आप जावास्क्रिप्ट के फंक्शंस ही कॉल करते हैं। Instead of writing select query, select static from, you will call a function to get the desired information from your database. So ना सिर्फ फ्रंट एंड बैक एंड मोबाइल ऐप, बल्कि डेटाबेस के लिए भी आपको अगर रिक्वायर्ड कोई लॉजिक लिखनी है तो उसके लिए भी SQL नहीं बल्कि जावास्क्रिप्ट ही आनी चाहिए। सो दैट्स व्हाई दिस ऑप्शन इज वेरी वंडरफुल। आपकी लर्निंग मिनिमम है, यानी यहां से आप यूं समझ लें कि आपको डुअल एडवांटेज होता है, यानी आपकी स्पेशलाइजेशन भी बड़ी अच्छी बनती है कि आप एक ही जावास्क्रिप्ट में ही स्पेशलाइजेशन कर रहे हैं, लेकिन जो सर्विसेज हैं वो भी बहुत नैरो डाउन नहीं होती कि एक लैंग्वेज आती है तो एक ही तरह की सर्विस दे सकते हैं, ऐसा नहीं है। बल्कि आपने लैंग्वेज एक सीखी लेकिन सर्विसेज आप बहुत वर्सटाइल ऑफर कर सकते हैं कि अगर किसी को फ्रंट एंड चाहिए आप उसको फ्रंट एंड दे दें, आप फाइवर अपवर्क में अज्यूम कर लें आपकी प्रोफाइल है, अगर किसी को एंड्रॉयड ऐप क्लाइंट को चाहिए उसमें भी आप जो है वो अपनी सर्विसेज दे सकते हैं। iOS की ऐप, जो iOS के डेवलपर है उन्हें पता है iOS की ऐप कितनी जो है वो उसमें एक्सपेंसिव बनती है, बड़ी रिवॉर्डिंग होती है, तो iOS की ऐप भी आप जावास्क्रिप्ट के थ्रू बना सकते हैं एंड सो ऑन, सर्वर कंप्लीट लिख सकते हैं। तो ये जो ट्रैक है दिस इज वंडरफुल, इट्स अ मिरेकल। इंडस्ट्री में इससे बेहतर ट्रैक जो है वो फुल स्टैक डेवलपर बनने के लिए और कोई नहीं। आपके पास जो मन स्टैक का कोर्स है, बेसिकली मन का जो वर्ड ही है MERN, ये इन्हीं टेक्नोलॉजीज की एब्रीविएशन को लेकर बना है। M फॉर MongoDB, E फॉर Express, R फॉर React, N फॉर Node। सो मन का मतलब ये है कि आप एक ऐसी टेक्नोलॉजी स्टैक सीख रहे हैं जिसमें आप फ्रंट एंड बैक एंड और सारा बना सकते हैं। तो ये जॉब रोल के लिहाज से मैंने बात की है। अब टीचिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें कि हम ये कोर्स को टीच कैसे करते हैं, तो हमने इस कोर्स को डिफरेंट मॉड्यूल्स में डिवाइड किया। सबसे जो एक फास्ट ट्रैक सॉर्ट ऑफ है वो मन स्टैक है, 4 मंथ्स, जिसमें हम पहला मॉड्यूल जावास्क्रिप्ट से स्टार्ट लेते हैं। बेसिक और एडवांस जावास्क्रिप्ट आपको जो है वो इसमें सिखाई जाती है। बेसिक जावास्क्रिप्ट पे क्योंकि ये सारी टेक्नोलॉजीज बेस कर रही हैं तो पहले जावास्क्रिप्ट की अच्छी बेस होनी चाहिए। अब बेसिक से क्या मुराद है, आपके पास डेटा टाइप्स, ऑपरेटर्स, लूप्स, फंक्शंस, अरेज, ये जो कोर सिंटेक्स है किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सीख रहे हैं ये आपको पहले सीखनी ही है। एडवांस्ड की जब हम बात करते हैं, ये इसको मॉडर्न जावास्क्रिप्ट कहा जाता है। इसमें जो गेम चेंजर है ना जावास्क्रिप्ट की हिस्ट्री में वो ES6 है, ECMAScript 6। यूं कह लें कि इसका जो एडिशन, इसका जो वर्जन आया 2015 में, 2015 जो ईयर है वो जावास्क्रिप्ट में बहुत ही एक क्रिटिकल ईयर है, जिसने इस लैंग्वेज को सिर्फ फ्रंट एंड की टॉय बेस्ड लैंग्वेज सॉर्ट ऑफ से उठाकर इस वक्त वर्ल्ड की सबसे बेस्ट और टॉप चॉइस बना दी है। चाहे वो किसी भी तरह की एप्लीकेशन डेवलप करनी हो, इवन डेस्कटॉप एप्लीकेशन तक।
चाहे डेस्कटॉप एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन है, वेब एप्लीकेशन है, आजकल जावास्क्रिप्ट ही पहली चॉइस है और उसकी वजह एडवांस्ड ES6 है। अब ये देखें कि ES6 में इतनी जबरदस्त फीचर्स दी गई, सिंटेक्स में बहुत सी नई चीजें ऐड की गई, आपके एरो फंक्शंस, आपके फंक्शनल प्रोग्रामिंग की पूरी सपोर्ट, आपके एसिंक का वेट वगैरह पैटर्न ES7 में वो आए, आपके पास स्प्रेड ऑपरेटर, रेस्ट ऑपरेटर, डीस्ट्रक्चरिंग, ये छोटे छोटे ऑपरेटर्स आपके जो है बड़ी कॉम्प्लेक्स लॉजिक को बड़ा शॉर्ट और कॉम्पैक्ट सिंटेक्स इसमें बनता है। सो इट्स अमेजिंग, आप इसे सीखेंगे तो मन स्टैक तो अपनी जगह है, लेकिन अल्टीमेटली आप देखेंगे कि आप जावास्क्रिप्ट लैंग्वेज के ही फैन हो जाएंगे। You will fall in love with JavaScript if you have that programming sense. आपने अगर इससे पहले कोई भी लैंग्वेज सीखी है, C, C++, Java and so on. So if you will encounter this JavaScript, especially its modern features जो 2015 में आई, इससे पहले ये सिंटेक्स JavaScript में नहीं था, ES6 2015 में आया, बल्कि इससे पहले ES5 था जो 2009 में रिलीज हुआ। तो 9 से 15 6 साल तक इस लैंग्वेज का कोई एडिशन नहीं आया, कोई न्यू वर्जन नहीं आया। The JavaScript developers, the team took 6 years to actually rewrite the whole language, the whole JavaScript engine with the modern features. और उसके बाद ही ये फ्लड आया है कि आपके पास एंगुलर आई, रिएक्ट आई, नोड के आपके पास जो है वो बहुत से सर्वर्स जो है मार्केट में बड़े कॉमन और जॉब्स के लिए और मोबाइल ऐप्स के लिए जो है वो जॉब्स निकलना शुरू हुई। और आजकल जो है वो जावास्क्रिप्ट, चाहे ब्लॉकचेन की बात कर लें, चाहे आप इवन AI डेटा साइंस मशीन लर्निंग की बात कर लें, सो यू विल फाइंड जावास्क्रिप्ट इज यूज्ड एवरीवेयर, फ्रॉम वर्चुअल रियलिटी, फ्रॉम 3D, फ्रॉम ऑल दीज। सो पहला मॉड्यूल बड़ा ही की मॉड्यूल है, इस पे हम खास तौर पर फोकस रखते हैं और हमारी कोशिश होती है कि आप अच्छे जावास्क्रिप्ट के डेवलपर बने, लॉजिक बिल्डिंग आपकी अच्छी हो। सिर्फ स्लाइड से आपको कंटेंट एकेडेमिया की तरह दिखाने की बजाय प्रैक्टिकल अप्रोच से, और देखें सबसे अहम है द क्वालिटी ऑफ एक्सप्लेनेशंस। आपको टॉपिक पढ़ा रहे हैं, कितना अच्छा उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं, कम्युनिकेशन स्किल से लेकर टेक्निकल डिटेल कितनी नीट एंड क्लीन उसकी दी जा रही है, आपके क्वेश्चंस को कितना अच्छा रिस्पॉन्ड किया जा रहा है। आपने एक टॉपिक पढ़ाया जा रहा है, उस पर क्वेश्चन पूछा, ट्रेनर ने उसको अच्छी तरह एक्सप्लेन किया या आपको उल्टा कंफ्यूज कर दिया। दैट्स वेयर डिफरेंस लाइज फ्रॉम वन ट्रेनर टू अनदर। सो बड़ा स्ट्रक्चर्ड करिकुलम है, जिस तरह मैंने बताया है कि फ्रॉम लास्ट फ्यू इयर्स, रादर 2018 से ऑनवर्ड कंटिन्यूस जो है ये मैं कोर्स करवा रहा हूँ और मल्टीपल बैचेस करवाए। बहुत अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास सीनियर ऑडियंस होती है, मेरे पास हर क्लास में बड़े बिगिनर भी होते हैं, लेकिन ऐसे बंदों की तादाद भी अच्छी खासी होती है जो 4, 5, 6, 10 साल से इंडस्ट्री में काम कर रहे होते हैं, UI UX डेवलपर हैं या फ्रंट एंड डेवलपर हैं, HTML CSS बूटस्ट्रैप में बड़ी अच्छी एक्सपर्टीज रखते हैं, या टीम लीड है इवन कुछ सॉफ्टवेयर हाउसेज में, और वो अब इन मॉडर्न टेक्नोलॉजीज की तरफ शिफ्ट होना चाह रहे हैं। मे बी PHP में वो काम कर रहे हैं, .NET में। जब वो देखते हैं कि इसके प्रोजेक्ट्स की वर्थ ज्यादा है, अगर एक ही प्रोजेक्ट है, वो क्लाइंट ने वर्डप्रेस में वेबसाइट बनवानी है और उतनी ही तकरीबन रिक्वायरमेंट्स हैं, उसी तरह की नेचर है एक ऐप की और मन स्टैक में बनवानी है, तो जब वो देखता है कि 6 to 7 टाइम्स क्लाइंट विलिंग है ज्यादा पे करने को ड्यू टू द फीचर्स दैट मन स्टैक प्रोवाइड। अभी वो फीचर्स की बात नहीं कर रहे, किस तरह SEO में रैंक होगी, फास्ट स्पीड होगी, सर्वर किस तरह लाइट वेट होगा, सारी रेंडरिंग क्लाइंट साइड पे होगी, वो टिपिकल रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स आर्किटेक्चर फॉलो नहीं होगा। तो अभी फीचर्स तो आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि मन स्टैक ने पूरी वेब इंडस्ट्री को ही एक 360 डिग्री टर्न दे दिया। टिपिकली क्लाइंट से रिक्वेस्ट जाती है, सर्वर जो है डायनामिकली पेज प्रोड्यूस करता है और भेजता है ब्राउजर को, जो वो शो करता है। ये रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स आर्किटेक्चर जो है मन स्टैक में फॉलो नहीं होता। ये बिल्कुल न्यू पैराडाइम है और यही फ्यूचर है। अगर आप यंग हैं,
اپنا کریئر بلڈ کر رہے ہیں تو وہ ٹپیکل آؤٹ ڈیٹڈ جو آرکیٹیکچرز ہیں ویب کے، جن کو آج بھی انفارچونیٹلی بہت زیادہ اکیڈیمیا میں لوگ پڑھا رہے ہیں کیونکہ وہاں اپڈیشن ذرا لیٹ آتی ہے. سو یہ پلیٹ فارم نیکسس بیری کا آپ کو یہ اپرچونٹی پرووائڈ کرے گا کہ وہ لوگ جو ٹرولی انڈسٹری کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہیں. میرا الحمدللہ جو سارا دن ہے وہ اسی منسٹیک کی ٹیمز جو ہے انہی کو لیڈ کرنے میں، انہی کے کو آرکیٹیکچر لیول پہ اسٹیٹ کمپوننٹس کتنے کوالٹی کے بنا رہے ہیں، ریڈکس اسٹور کتنا اچھا انہوں نے کنفیگر کیا ہے، لاجک بلڈنگ کے لحاظ سے انہوں نے کس طرح سے مینج کیا ہے، یہ مطلب دا ہول ڈے ٹو ڈے آپریشنز میں یہ شامل ہے. تو اسی وجہ سے میری کوشش ہوتی ہے کہ اگر من اسٹیک ڈیولپر اچھا پریپیئر کیا جائے، وہ انڈسٹری میں آگے جاب کرنا چاہتا ہے، تو اس کو یہ چیزیں جو ہے خاص طور پر اچھی سکھا دی جائیں، باقی وہ خود سیلف اسٹڈی پہ بھی سیکھ لے گا. پروجیکٹس، ایگزامپل پروجیکٹس وہ کس طرح کے ڈیزائن کیے جائیں جو اس کو وہ کانسیپٹ کمپریہینڈ کرنے میں زیادہ ہیلپ فل ہوں. اگر آپ فارم کا ٹاپک پڑھا رہے ہیں، اگر اسٹیٹ کا پڑھا رہے ہیں، تو اسٹیٹ کا ٹاپک زیادہ بہتر کیسے امپلیمنٹ ہو پائے گا، کون سا ایسا پروجیکٹ، ایسے سینیریوز ان کو دیے جائیں ٹاسک کے طور پر جس میں وہ تمام آپشنز کور ہوتی ہوں جو کہ آپ ان کو پریکٹس کروانا چاہ رہے ہیں. بیسک پریمیٹیو سے لے کر ارے آف آبجیکٹ سے لے کر نیسٹڈ ڈیٹا اسٹرکچرز کی اسٹیٹ کو مینٹین کرنے تک، ماڈرن ہکس کا جو سنٹیکس ہے اس کو لے کر. تو فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ جب ہم ریک جے ایس میں کروائیں گے پورا ایکو سسٹم کور کرتے ہیں. ایکو سسٹم کا مطلب ہوتا ہے کہ ریک جے ایس تو ایک لائبریری ہے، اس کے ساتھ جو کمپینین لائبریریز یوز ہوتی ہیں آلموسٹ تمام پروجیکٹس میں، لائک راؤٹنگ کی لائبریری ہوگی، اے پی آئی سے ڈیٹا فیچ کرنے کے لیے ایکزیوس یا یوز کیوری ہوگی، فارمز کے لیے آپ کے پاس فارمک ہے یا یوز ہک فارم ہے. اس طرح کی جو انڈسٹری گریڈ لائبریریز ہیں یہ کیسے بنی ہیں، یہ کسٹم کمپوننٹس، کسٹم ہکس وغیرہ کیسے لکھی جاتی ہیں. جب آپ خود اپنے ہاتھ سے یہ چھوٹی چھوٹی ایگزامپلز میں بناتے ہیں اور پھر اس کو آگے جنرلائز کرتے ہیں ٹورڈز ریئل ٹائم ایگزامپلز، تو یہی ایک بہتر ٹریننگ کا میکنزم ہے جس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی جو لرننگ ہے وہ میکسیمم ہوتی ہے. انسٹیڈ آف میمورائزنگ دا کانسیپٹس آپ جو ہے اس کو میرٹ پہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. پہلے 2 ماڈیول کرنے کے بعد ہی آپ ارننگ کے قابل ہو جاتے ہیں. آپ ایون اپلائی کرنا شروع کر سکتے ہیں انٹرنشپس کے لیے، جابز کے لیے، کیونکہ فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کو یہ پہلے 2 ماڈیول کور کرتے ہیں. جاوا اسکرپٹ لینگویج آ گئی، ریئیکٹ جے ایس آ گئی. اچھا، اس میں آپ میں سے بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جن کا بیک گراؤنڈ اس طرح سے آئی ٹی کا نہیں ہوتا، سی ایس کا نہیں ہے. سو ان کے لیے ڈائریکٹ یہ جاوا اسکرپٹ سے شروع کرنا شاید وہ سوچ رہے ہوں گے اس میں ایچ ٹی ایم ایل، سی ایس ایس، بوٹ اسٹریپ کہاں گئی، اس کا ذکر میں نے نہیں کیا بیکاز وہ اس کا پری ریکوزٹ کورس ہے. من اسٹیک کورس میں ہم من اسٹیک ٹیکنالوجیز کو میکسیمم ٹائم دینے کی کوشش کرتے ہیں. آلریڈی ان میں بہت سے ٹاپکس ہیں، بہت ڈیپتھ ہے. اگر یہ 4 منتھس میں سے 1-1.5 ماہ ایچ ٹی ایم ایل پہ ہی لگا دیا جائے تو مین ٹیکنالوجیز کے لیے پھر ٹائم ہی نہیں بچتا. سو ہم نے اس کے لیے سیپریٹ 2 منتھس رکھے ہیں. ایسے اسٹوڈنٹس جو اس میں نیو ہیں یا ویک ہیں یا سم ہاؤ کسی وجہ سے وہ ریوائز کرنا چاہ رہے ہیں، واٹ ایور دا ریزن میں بی، سو ان کے لیے پھر ایک 0 ماڈیول رکھا ہے. ماڈیول 1 سے نہیں شروع کرتے، 0 ماڈیول ان کی سیپریٹ کلاس ہوتی ہے، سیپریٹ گروپ ہوتا ہے. پہلے وہ ایچ ٹی ایم ایل، سی ایس ایس، بوٹ اسٹریپ، سیس یہ سیکھتے ہیں اور پھر وہ اس طرف آتے ہیں. آلدو من اسٹیک کے لیے اگر آپ خود سے سیلف اسٹڈی سے سیکھنا چاہیں، بیسک ایچ ٹی ایم ایل، سی ایس ایس آتی ہے، یو کین ایزیلی گو along with this کورس، کیونکہ یہ فرنٹ اینڈ ڈیولپر ان فیکٹ ریک جے ایس ڈیولپر ہے جو کہ ایفیشینٹ رینڈرنگ کی ٹیکنیکس پہ، کمپوننٹ پراپس پہ، اس پہ زیادہ جو ہے اس کا ورک ہوتا ہے، نہ کہ ایچ ٹی ایم ایل، سی ایس ایس کے تھرو ڈیزائن سیٹ کرنے پہ. تو فرنٹ اینڈ کے بعد obviously بیک اینڈ کی طرف آ جائیں. مونگو ڈی بی ڈیٹا بیس جس طرح میں نے بتائی ہے، مونگو ڈی بی اتنی زبردست اس کی جو ہے وہ آرکیٹیکچر ہے، آپ جاوا اسکرپٹ کے آبجیکٹس ایز اٹ از جیسن فارمیٹ میں سیو اینڈ ریٹریو کرتے ہیں. سو مونگو ڈی بی کے لیے بھی آپ کو جاوا اسکرپٹ ہی آنی چاہیے. پھر سرور سائڈ پہ آ جائیں. اچھا، اس میں سرور سائڈ کا کام رہ جاتا ہے. جب ساری رینڈرنگ کلائنٹ سائڈ پہ ہی ہونی ہے
تو سرور پہ صرف آپ اے پی ڈیولپ کرنے کی لاجک لکھتے ہیں. کس طرح سے سیشنز اوتھینٹیکیشنز وغیرہ یہی چیزیں رہ جاتی ہیں. مینلی جو ویو لیئر ہے ڈائنامکلی ایچ ٹی ایم ایل پیج جنریٹ کرنا ہے, یہ ٹاسک سرور سے لے کر فرنٹ اینڈ کو دے دیا گیا ہے. ریکٹ کی اپلیکیشن اور پے بھی راؤٹنگ کا ایک کانسیپٹ ہے, یعنی آپ کا جو فرنٹ اینڈ ہے وہ سرور کو انوالو کیے بغیر ہی جو کلائنٹ سائڈ پہ ہی نیو پیجز جن پہ کلک کریں وہ رینڈر کر دیتا ہے. ہی جسٹ آسک ڈیٹا تھرو این اے پی آئی فرام دا سرور. اچھا, یہ کچھ ٹیکنیکل جو کانٹینٹ ہے, کیونکہ مکس آڈینس ہوتی ہے, جن کو نہیں سمجھ آ رہا ہے اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. اگر آپ کو نہیں پتا اے پی آئی کیا ہے اس طرح سے, تو یہ آپ کانٹینٹ پڑھیں گے تو انشاءاللہ یو ول کم ٹو نو کہ ایپلیکیشن پروگرامنگ انٹرفیس ایکچولی کس طرح سے آپ نے خود سے بنانا ہے اور کیسے اس کو فرنٹ اینڈ میں کنزیوم کرنا ہے. سو فائنلی آپ نے بیک اینڈ سیکھا, فرنٹ اینڈ سیکھا. سو اس میں جو بھی پروجیکٹس کر رہے ہیں ہم چاہتے ہیں آپ کا پورٹ فولیو بنے. تو کسی بھی سافٹ ویئر ہاؤس میں آپ جائیں تو 2-3 چیزیں تو بڑی ہی بیسک ہیں. یہ انڈسٹری میں کام کریں کہ گٹ ہب یا اس طرح کا کوئی جو ریپوزیٹری مینٹین کرنے کا سسٹم ہے وہ آپ کو آنا چاہیے. تو گٹ ہب کا آپ کو سکھایا جاتا ہے. کلاؤڈ پہ آن لائن کیسے من اسٹیک کی پوری ایپ کو کریں. پہلے ہم فرنٹ اینڈ کو کریں گے, پھر بیک اینڈ پہ پڑھیں گے, پھر پوری من اسٹیک کی ایپ بناتے جائیں گے. سو آپ ایکچولی اس کورس کے بعد جاب ریڈی کینڈیڈیٹ الحمدللہ پریپیئر ہوتے ہیں. لیکن ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس وغیرہ آپ کو بیسکس آنی چاہیے. اگر نہیں تو آپ 2 months کا پری ریکوزٹ کورس پہلے کریں. جلد بازی میں جو ہے وہ آپ نہیں پڑھیں. شارٹ کٹ نہیں ہے کوئی کہ آپ جو ہے وہ چاہتے ہیں جی یہ تو ٹائم زیادہ ہو جائے گا. اگر آپ شارٹ کٹ کی طرف جائیں گے تو وہ ٹائم بھی ضائع ہوگا, پیسے بھی ضائع ہوں گے. بلکہ بہتر ہے ایک سٹرکچرڈ اپروچ سے لرننگ کرنی چاہیے. ان کے لیے جو پہلے پری ریکوزٹ ٹاپک ہیں ان کو خود سے یا کر لیں یا ان کو کے لیے بھی کوچنگ کلاسز لے لیں. اچھا, ہمارے پاس جو اس کو ہم من اسٹیک کا کورس کہتے ہیں, مونگو ڈی بی, ایکسپریس, ریئیکٹ نوڈ. جو فل اسٹیک کا کر رہے ہوں گے اس میں پہلے 5 ماڈیول یہی ہیں جو آپ نے پڑھے. 2 ماڈیول ایکسٹرا ہیں جو ماڈیول 5 اور 6. پہلے 4 اسی طرح ہیں. جاوا اسکرپٹ آنی چاہیے, فرنٹ اینڈ پہ ریئیکٹ ہے, ڈیٹا بیس ہے, مونگو ڈی بی, سرور سائڈ ڈیولپمنٹ ہے. جو 2 نیو ماڈیول ہیں فل اسٹیک میں جو ایکسٹرا 2 months ہیں وہ ریئیکٹ نیٹو کے ہیں. موبائل ایپ ڈیولپمنٹ کے لیے 2 months ہے جس میں آپ کراس پلیٹ فارم موبائل ایپ سیکھتے ہیں, اینڈرائڈ آئی ایس دونوں کے لیے, کیونکہ ریئیکٹ سے آپ وہ بھی بنا سکتے ہیں. ریئیکٹ کا ہی فلیور ہے ریئیکٹ نیٹو. ریئیکٹ میں اور ریئیکٹ نیٹو میں 80% کانٹینٹ سیم ہے. سو ریئیکٹ نیٹو کو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایکچولی ناٹ جسٹ دا ویب بلکہ موبائل ایپس بھی آپ بنا سکیں تو اٹس این آئیڈیل ٹریک جس کو آپ لے سکتے ہیں. جو موبائل ایپ ڈیولپر ہے, چند ایک سروسز وہ بڑی کامن ہیں جو اس کی ریکوائرمنٹس میں اس کو انڈسٹری میں ملتی ہیں, جس طرح گوگل میپس کی ہیں. لوکیشن بیسڈ اپلیکیشنز, لوکیشن بیسڈ سروسز کو انٹیگریٹ کرنا, یہ بڑا ایک نیٹو یا بیسک سکل ہے جو ایک موبائل ایپ ڈیولپر کو اب مسٹ ہیو سکل ہے, وہ اس لیے سکھایا جاتا ہے. فائر بیس, اگر کوئی آرگنائزیشن ہے فل فلیشڈ آپ سے بیک اینڈ نہیں بنوانا چاہ رہی تو فائر بیس ایک ریڈی میڈ ڈیٹا بیس ہے, بیک اینڈ ہے, وہ آپ کر سکتے ہیں. باقی اسی طرح گٹ ہب پہ ہے. سو نیو کمرس جو اسٹوڈنٹس ویسے تھوڑے سا ابھی ویک ہے, نہیں پہلے ٹائم دے سکے یا ویسے ہی آئی ٹی کے بیک گراؤنڈ سے نہیں ہیں, ان کے لیے جو ہے ایک کمپلیٹ ہم نے ٹریک رکھا ہے ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس. بلکہ اس کو اس طرح سے کہنا چاہیے کہ اس کو ایک کورس میں ہم نے چینج کر دیا. کہ نیکسٹ ویری کی ویب سائٹ پہ آئیں, یہ کورسز لسٹڈ ہیں. پہلے یہ ویب ڈیولپمنٹ کے ڈپارٹمنٹ میں آ جائیں. یہاں پہ یہ کورس کے طور پر اب ہم نے اس کو ڈیزائن کیا ہے, فاؤنڈیشنز آف ویب بلڈنگ دا ڈیجیٹل ورلڈ. سو اس سے انٹروڈکشن ٹو دیز بیسک ٹیکنالوجیز, اس کا ایڈوانٹیج کیا ہے یہ اس پہ لسٹڈ ہے. ماڈیول جس میں جو ہیں obviously HTML, CSS, Bootstrap اور یہ سارے ہیں. آپ یہ کورس لے سکتے ہیں, پیرلل بھی لے سکتے ہیں, یا پہلے آپ یہ کر لیں پھر اس میں آ جائیں. 2 months یہ اس میں ہے. سو چوائس از یورز. جو من اسٹیک کا کورس ہے وہ اس کے ماڈیول جس طرح میں نے ابھی بتایا ہے, وی اسٹارٹ وتھ جاوا اسکرپٹ اینڈ دین یہ یہاں پہ بھی ڈیٹیل جو ہے اس میں ایڈ کر دی گئی ہے.
इसके अंदर भी कंटेंट का ओवरव्यू ज़रा थोड़ी सी ज़्यादा डिटेल से मौजूद है. माय प्रोफाइल इज़ आल्सो अवेलेबल ऑन दिस पेज सो यू कैन हैव अ लुक. और इसी तरह से ही फुल स्टैक का जो कोर्स है वो टॉप पे ही आपको नज़र आ जाएगा रादर. ठीक है जी. ये आप इसमें डिटेल पढ़ सकते हैं. जो दूसरी ऑप्शन है हमारे पास इसमें आ जाती है जैम स्टैक की. अगर आपने मन स्टैक भी पहले किया हुआ है, रिएक्ट पहले की हुई है, इससे आगे जाना चाहते हैं तो जैम स्टैक इज द न्यू स्टैंडर्ड. वेब 3.0 डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ चल रहे हैं तो इसके लिए नेक्स्ट JS ये क्विक फिर आपको रिव्यू मिलता है. जिस तरह से CMS हेडलेस CMS हो और फ्रंट एंड हो और इससे आप किस तरह फुली स्टैटिक साइड जनरेट कर सकते हैं. हाउ यू कैन कन्वर्ट डायनामिक इनटू स्टैटिक. प्री रेंडरिंग किस तरह होगी सर्वर साइड पे एंड सो ऑन. ऑल दीज कॉन्सेप्ट्स. SEO की सपोर्ट कैसे ज़बरदस्त होगी. सो इसको आप ले सकते हैं. डेटाबेसेस इसमें नॉट जस्ट MongoDB, हेडलेस CMS लाइक स्ट्रैपी वगैरह आप यूज़ करते हैं. यू कैन यू हैव चॉइस फॉर सो मेनी अदर DBMS एज वेल. सो ये आमतौर पर ट्रैक आपको मन स्टैक के बाद लेना चाहिए. यानी आप यूं कह लें कि मन स्टैक से अगर आप पीछे जाते हैं, अगर मैं यहाँ से आपको बताना चाहूँ, अगर आप मन स्टैक डेवलपर से पीछे जाएं तो बेसिक वेब का कोर्स है. और मन स्टैक से आगे अगर जाना चाहते हैं एडवांस तो फिर आपके पास नेक्स्ट JS या जैम स्टैक का कोर्स है. लेकिन जो है वो डोंट गो फॉर दिस एट फर्स्ट साइट, क्योंकि इसमें कुछ नोड के कॉन्सेप्ट भी यूज होते हैं. सर्वर साइड प्री रेंडरिंग करनी है, पहले सर्वर बनाना सीखें, नोड सर्वर कैसे काम करता है, API के कॉन्सेप्ट्स लें, फिर आगे प्री रेंडरिंग वगैरह की तरफ जाएं. और ये हर प्रोजेक्ट की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन ऑब्वियसली इट्स वेरी मच डिजायर्ड दीज डेज. आपके पास दूसरा जो ट्रैक है, अभी मैंने दोबारा से देखें दो ट्रैक्स की बात की थी, दो ऑप्शंस की, जावास्क्रिप्ट मन स्टैक बेस्ड या जावास्क्रिप्ट तो फ्रंट एंड पे हो लेकिन बैक एंड पे नोड सर्वर नहीं बल्कि पाइथन जेंगो सर्वर डी जेंगो की जो फ्रेमवर्क है उसके बारे में अगर हम बात करें तो इसमें भी वही ऑप्शंस आपको मिलती हैं. फ्रंट एंड आप जावास्क्रिप्ट में, रिएक्ट JS में सीखेंगे, बैक एंड पाइथन जेंगो है, डेटाबेस के लिए इस तरह MongoDB है. यहाँ जो आपकी मोबाइल ऐप होगी रिएक्ट नेटिव में बनी हुई, वो पीछे जेंगो सर्वर से इंटरेक्ट कर रही होगी, चाहे वो एंड्रॉयड की iOS की जो वेब आपकी बनी जेंगो सर्वर से. तो इसमें सिर्फ बैक एंड का फर्क है. फ्रंट एंड डेटाबेस मोबाइल ऐप्स उसी तरह है, बैक एंड आपका टेक्निकली कोई सब ही हो सकता है. फ्रंट एंड अगर आपने रिएक्ट में बनाया तो बैक एंड इवन PHP Laravel हो सकता है, .NET हो सकता है, Ruby on Rails हो सकता है, पाइथन जेंगो, कुछ जावा का एंटरप्राइज सर्वर. Node.js तो एक स्पेशलिटी आ जाती है कि आपकी लर्निंग के लिहाज से फ्रंट एंड में जो जावास्क्रिप्ट लैंग्वेज है वही कैरी हो रही है. थोड़ा सा इस ट्रैक में लर्निंग ज्यादा आपको करनी पड़ती है कि दो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस इन्वॉल्व होती हैं, पाइथन और जावास्क्रिप्ट. और ऑब्वियसली ये दोनों ही इस वक्त सबसे ज्यादा इंडस्ट्री में पॉपुलर चॉइसेस हैं. सो वेब डेवलपमेंट के लिए पाइथन जेंगो में उसी तरह से जो है वो फ्रंट एंड है. बैक एंड में आपको पाइथन जेंगो से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट्स लेने हैं. तो ये आपके पास ऑप्शंस हैं. जावास्क्रिप्ट की ये फीचर्स मैंने बताई हैं जिनको आप कर सकते हैं. काम सारा यहाँ पे API बेस्ड होता है. मन स्टैक में या जब भी सिंगल पेज एप्लीकेशन है वो रिएक्ट एंगुलर है, API बेस्ड ही ज्यादा काम होता है, चाहे मोबाइल ऐप हो, वेब ऐप हो या दरमियान में जेंगो सर्वर हो. मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग को थोड़ा सा क्वेश्चंस के लिए लिया जाए. इंडस्ट्री में ट्रेंड्स एक जैसे नहीं रहते. मैंने इसी चीज को थोड़ा सा स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस को इनकॉर्पोरेट करने के लिए किया कि अगर आपको लगे जी ये जो मन स्टैक का डिसीजन है आपका सही है नहीं है, तो आप कंफ्यूज हैं, A B C बहुत सी ऑप्शन है, व्हाट टू चूज, तो उसके लिए मैं समझता हूँ कि ये चंद एक सोर्सेज हैं जिनको आप खुद भी एक्सप्लोर करें. स्टैक ओवरफ्लो है, जो भी प्रोग्रामिंग करते हैं यहाँ पे अपने क्वेश्चंस प्रॉब्लम्स पोस्ट करते हैं, सॉल्यूशंस मिलते हैं. यानी पूरी दुनिया के जो प्रोग्रामर्स हैं इन प्लेटफॉर्म्स पे इंटरेक्ट करते हैं, चाहे वो स्टैक ओवरफ्लो, गिटहब हो, NPM हो, नोट की जो पैकेज मैनेजर है और रिपोजिटरी है. ठीक है जी, इसको कर लेते हैं NPM, नोट पैकेज मैनेजर. सो
स्टैक ओवरफ्लो आप अगर प्रोग्रामिंग करते हैं तो आपने यकीनन इसका आइडिया होगा। इनका ये ट्रेंड्स का जो पेज है, अगर आप इसको सिर्फ देखें, सर्वे भी एनुअल करते हैं, यहां से आप देखें तो मोस्ट पॉपुलर लैंग्वेजेस में आपको बता रहा है जी, पाइथन इज द वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलर लैंग्वेज। सेकंड पे जावास्क्रिप्ट है, इस तरह बाकी नीचे आ रही है, लेकिन पाइथन की पॉपुलैरिटी आप देखें हमेशा टॉप पे नहीं थी। अगर आप 2010, 11 या 9 की बात करें तो डॉट नेट आपको नजर आती है टॉप पे। ये डॉट नेट इस टाइम पे जो भी सीएस का खास तौर पर ग्रेजुएट होता था और चाहता था अच्छी जॉब में लू इंडस्ट्री में, तो उसको कहा जाता था डॉट नेट सीखो। अब टाइम चेंज हो चुका है, द वर्ल्ड हैज चेंज्ड। रिएक्ट, एंगुलर, व्यू इनके आने के बाद जावास्क्रिप्ट यहां से उठकर जो है जावास्क्रिप्ट का आप देखें, इट हैज एक्चुअली मेड इट्स नाउ प्लेस इन टॉप रैंक्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। तो इस वक्त पाइथन और जावास्क्रिप्ट इसमें तो दोनों ही टॉप ट्रेंडिंग आ जाती हैं। आल्दो पाइथन की पॉपुलैरिटी ज्यादा डेटा साइंस, मशीन लर्निंग इसके लिहाज से है, वेब एप्स के में भी है ऑब्वियसली, लेकिन जावास्क्रिप्ट का स्कोप वेब में ज्यादा है। तो वेब के लिहाज से अगर आप बात कर रहे हैं तो पाइथन, जैंगो, यस, या मर्नस्टैक, ये कहीं ज्यादा बेहतर चॉइसेस हैं इन तमाम प्लेटफॉर्म्स पे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। चाहे वो आप अपना एनालिसिस किसी से भी कर लें, स्टैक ओवरफ्लो से कर लें, गिटहब से, गूगल ट्रेंड्स को देख लें, जो मार्केट प्लेसेस को आप सर्च कर लें, आपको हर जगह जो है वो इनकी डिमांड ज्यादा नजर आएगी। तो डॉट नेट, PHP अच्छी टेक्नोलॉजीज हैं, लेकिन आजकल जो मॉडर्न चल रहे हैं उसकी तरफ अगर आप आते हैं तो आपके करियर ग्रोथ की ऑप्शन ज्यादा होंगे। जी बेटा, कैंपस जो है इसको जो है आप अगर लाहौर में है तो आप विजिट कर सकते हैं, आप गूगल करें, सो मैप पे लोकेशन और बाकी ये कुछ आपके पास विजुअल्स वगैरह आपको मिल जाएंगे। बाकी टीचर्स भी हैं कुछ जो कर रहे हैं, काम शाम करवा रहे हैं, ठीक है जी। लेकिन फ्रॉम लास्ट, ये हमारा एडमिशन ऑफिस है, शुरू में एंटर होंगे, सो यू सी, ठीक है जी। सो असल चीज़ है लर्निंग आपकी होनी चाहिए, फिजिकल हो या ऑनलाइन।